जी बिल्कुल په عالمي منډي کې د پټرولو په قیمتونو کې اضافه نه پس په پیښور کې فیصل مورز اډې خوم دلته قیمتونو کې اضافه کړې دغه کاونټر کې کس ناس خبرو زکو سنم دې الګا یوسف خان یوسف وزارت وایا د اسلام آباد په ټیکټ کې څومره اضافه وشوله 500 روپے 500 او مخکې دا ټیکټ څومره دا مخکې 1120 او 1520 100 روپے اضافه وشو دي 420 اوس 1520 شو جی او د لاهور مخکې څومره د لاهور مخکې 4400 پرون 4400 نن څومره دی 6160 6000 160 دا څومره اضافه وشوله समथिंग 1350 1350 रुपए इजाफा पेश पर बोला। अच्छा मैडम आपने टिकट कहाँ से ले लिया, आप टिकट दिखा दें। ये मेरी फैसल मूवर्स की टिकट है कि और जब मैं आ रही थी तो मेरी जो टिकट थी वो कोई 1080 रुपए की थी और रात के पेट्रोल प्राइसेस के बाद से ये टिकट 1520 रुपए की हो गई है। और स्टेशन पे इधर स्टॉप पे रश इतना था, मिसमैनेजमेंट वगैरह थी, तो पता नहीं अब ये मजीद कितनी हाइक होनी है पेट्रोल की और मजीद कितने रेट्स बढ़ेंगे इन सब। ये कहाँ से लिया टिकट? ये मैंने मदीना एक्सप्रेस पेशावर में फैसल मूवर्स का टिकट है ये। तो क्या क्या कहेंगे, ये आवाम के लिए कितना परेशान, आपके लिए कितनी परेशानी? काफी परेशानी की बात है क्योंकि सरकार को सोचना चाहिए कि लोग किस तरह से मैनेज करेंगे, किस तरह से चीजें होंगी, लेकिन सिर्फ लोकल पाकिस्तानी गवर्नमेंट को नहीं, इस टाइम पे जो इतनी ज्यादा वार मुसल्लत की जा रही है उनको भी सोचना चाहिए कि इसका मसला जो है वो आम आवाम फेस करती है। वो तो अपनी वॉर इकोनॉमी के लिए करते रहते हैं ये सब कुछ, लेकिन जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो जो जमीन ऑन ग्राउंड लोग मौजूद होते हैं उनके लिए ज्यादा होते हैं। और दा टिकट मंगायो मियाश मख के पास 3000 बंदी अगस्ती उस दा सकम शपक जरा तलाओ नो दा हम दा से दे घंटे पैसा बंदी दे उस दा 4550 दे बेचारे उस अर्जन खाली नो गपा 7000 देता उल्टा पुल्टा निजाम तो मंग हैरान हो देता कि दा संग कार दे दा सादा क्लास टिकट दे कदा दगा बिजनेस क्लास दे दा सादा दे दा वीआईपी ने दे 100 रुपए नवागस्ती 4550 दा कमाडा दा फैसल मोर्स नो दे सरा कीमतونو کې ځاپې نه پس تاسو جون څنګه تاسو سوای نو موږ حکومت ته دا درخواست کوو چې دا غریب عوامو لپاره څه خصوصي دغه وکړو څه نظر ثاني وکړي چې دا ټیکټونه دا کرایه‌ګانې لکه ښکته شي او همدغه څه خو داسې خلک شته چې هغې ته سره میلاویږي نه. موږ خپل غریبانانو دوره زموږ وس نشته، دا ما خپل ځای مدرسې ته لېږلي، اوس مدرسه هم قضا کېږي چې نه لېږو. نو حکومت ته موږ اپیل کوو چې یاره لږ د کرایه‌ګانو باندې خاص کر د صوبایي سرحد حکومت ته درخواست کوو چې یاره تاسو دې باندې لږ نظر ثاني وکړئ، لږ په دې اډو مډو وګرځئ راوګرځئ، د عوامو مشکلات تپوس وکړئ ته نه چې یاره څنګه چل دی. مخکې خو داسې و چې مجسټریټ به ګرځېدو اور چپې مپې به کېدو، نخنمه به دکان کې ځوړندو اور اډو مډو کې هم دا کرایه میرګانو تپوس کولو. دا یو څو کاله وشو چې بس په پټ سترګو روان دی چې څوک څه کوي بس غریب دی پکې.